बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वॉइस ऑफ हेल्थ के प्रोग्राम हेल्थ की बात वॉइस ऑफ हेल्थ के साथ आपका होस्ट डॉक्टर मोहम्मद खालिद आपसे मुखातिब हैं। आज हमारे साथ एक बहुत बड़ी शख्सियत होम्योपैथी के शामिल हैं, जिनका नाम पूरा पाकिस्तान जानता है। होम्योपैथी के हवाले से डॉक्टर सैयद जावेद हुसैन शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो साबिक सदर NCH नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी के, इसी तरह इन्हें बानी है PHPS के। हम उनको अपने प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं वॉइस ऑफ हेल्थ का बहुत शुक्रगुजार हूँ। शाह साहब, सोशल मीडिया पे एक क्लिप चल रहा है जिसमें ये बात आ रही है कि सिस्टम आइसोलेशन पे जा रहा था और एक्सपेंडिचर बहुत बड़े हुए थे। पहला अब आपसे क्वेश्चन ये है कि ये आइसोलेशन का क्या मतलब है, और इसके साथ लिंक ये है कि क्या वाकई ही बहुत ज़्यादा अखराजात हो रहे थे नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी पर कि आज हालात जो है वो एक नए एक्ट की तरफ बढ़ रहे हैं? सवाल ये पैदा होता है आइसोलेशन पे जो कह रहे हैं, तो वो उन इदारों के लिए है जिसको IMF ने टास्क दिया। हमारा इदारा जो है एक कॉर्पोरेट बॉडीज़ है और इसके तहत ना तो गवर्नमेंट हमें कोई फंड प्रोवाइड करती है, हम अपनी मदद आपकी तहत काउंसिल में जो एग्जामिनेशन फ़ीस, रजिस्ट्रेशन फ़ीस, इसी तरह तमाम मद में जितने पैसे आते हैं वो हम खुद खर्च करते हैं। गवर्नमेंट का हमें कोई पैसा वो नहीं मिलता। पहले मिलता था बच्चों को, कॉलेजेस जो हमारे 150 कॉलेज थे उस पर जो अगर कैलकुलेशन किया जाए तो दूसरे तरीका इलाज में जो है ना करोड़ों रुपया गवर्नमेंट खर्च करिए, एक एक बच्चे पे लाख रुपया खर्च हो रहा है, लेकिन हमारे बच्चे पे 35 पैसा खर्च हो रहा है। ना तो हमारे उस्ताद इकराम को कोई बेनिफिट है, तो कोई उनको रिटायरमेंट के बाद कोई बेनिफिट मिल रहा है। इसी तरह जो है ये आइसोलेशन का नाम दे के इस काउंसिल को, और मज़े की बात यह है कि ये 1965 का एक्ट अवामुन नास का पसंदीदा तरीका इलाज जिसको कहा जाता है, और इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे जो होम्योपैथ डॉक्टर हैं, मैं उनको फ़ख्र के साथ कह सकता हूँ कि गवर्नमेंट का हम 45% हाथ बटा रहे हैं। लेकिन गवर्नमेंट, जबकि गवर्नमेंट को अभी खूब प्रॉब्लम है कि गवर्नमेंट अस्पतालों का हाल देखे कितना बुरा हाल हो रहा है, उसके बावजूद हम लोग अपनी मदद आपके तहत 45% गवर्नमेंट का, अगर इसको मर्ज कर दिया गया, इसको ख़त्म कर दिया जाए, तो मेरी ये पेशन गोई है कि गवर्नमेंट को मज़ीद जो है ना अखराजात से कोई फ़ायदा नहीं होगा जब तक होम्योपैथी की तरक्की के लिए काम नहीं करेंगे। गुड है शाह साहब। इसके अलावा जो है आपको ज़्यादातर आपने होम्योपैथ और होम्योपैथी के लिए इतने खदमात संजाम दिए हैं जिनको देना है तो बहुत टाइम गुजर जाए, लेकिन इसके बाद अभी जो मर्जिंग का जो सिलसिला हो रहा है इसके बारे में आप क्या कहेंगे कि आप इसके लिए आप क्या करना चाह रहे हैं? क्योंकि ये तो नेशनल काउंसिल की अपनी जो आज़ादी है, होम्योपैथ की अपनी आज़ादी है, वो अच्छी नहीं जा रही है। असल में हो ये रहा है कि कुछ हमारे होम्योपैथ हैं जो कि गवर्नमेंट को मिसगाइड कर रहे हैं। मैं वजीर सेहत साहब को यही कहूँगा कि ये आप फौरी तौर पे जो है ना एक मीटिंग कॉल करें, उसमें तारों सूबे में मीटिंग कॉल करने के बाद राय लें। और मैं ये समझता हूँ कि ये दानिशमंदा मामला नहीं होगा कि एक पुरानी काउंसिल जो 1965 से अब तक खिदमत करी है, क्योंकि ये काउंसिल जो बन रही है इसमें डिवाइस वाले भी होंगे, इसके अंदर बहुत सारी ऐसे मामला होंगे, चाइनीज से जो मेडिसिन आ रही है वो भी होगा, इसी तरह इंस्ट्रूमेंट्स की भी रजिस्ट्रेशन होगी। तो अब आप बताएं कि ये एकेडमिक काउंसिल कहाँ से हुई? एकेडमिक काउंसिल को मर्ज करके दूसरे के साथ करना, मैं ये समझता हूँ कि सिर्फ ये होम्योपैथिक डॉक्टर के साथ जाती नहीं है, बल्कि ये कौम के साथ, जो कौम हमारी होम्योपैथिक तरीके इलाज से मुस्तफीद हो रही है, सेहतमंद हो रही है, उसके साथ धोखा हो रहा है। जबकि हमारा खुद काउंसिल की इमारत मौजूद है जिसमें रिसर्च का काम हो सकता है। यूनिवर्सिटी में वैसे भी तमाम मेडिकल यूनिवर्सिटी के अंदर आप देखें कि स्टूडेंट्स को MBBS में दाखिला नहीं मिल रहा, वो दूसरे तरीके इलाज में जा रहे हैं, जबकि BHMS बैचलर ऑफ होम्योपैथिक मेडिकल साइंस दुनिया के अंदर इसका नाम है। तो मैं यही कहूँगा कि गवर्नमेंट को चाहिए कि गवर्नमेंट सेक्टर में भी तमाम मेडिकल कॉलेज में जहाँ पे 100 सीट MBBS का रखते हैं, उसके अलावा अलहदा जो है वो BHMS का क्लासेस का भी शुरू करें ताकि अपग्रेडेशन हो। मैं बार बार अपील करूंगा मिनिस्टर साहब से कि फौरी तौर पे इसको इलाज किसी और से ना करें, इसको अलहदा करें। इससे क्या होगा कि रिसर्च में करोड़ों अरबों डॉलर आ सकते हैं, क्योंकि हमारा मुल्क ज़ख़ीरा भरा हुआ है जड़ी बूटियों से। जी बहुत ज़बरदस्त। डॉक्टर साहब ये बताएं
کہ اپگریڈیشن تو بہت اچھی بات ہے اور اب ہومیوپیتھی نے بہت اپگریڈ بھی کرا ہے، یہ سب آپ لوگوں کی کاوش ہیں، لیکن ہر پیتھی کی اپنا اپنا وے آف ٹریٹمنٹ ہے. جیسے ایلوپیتھک ہو گئی یا ہربل ہو گیا یا ہومیوپیتھک ہو گئی یا ایکوپنکچر ہو گیا، وٹ ایور جو بھی آپ کی پیتھی ہے، تو ایک سے مرض کرنے سے کیا کلیش نہیں ہوگا کہ ہمارے طریقہ کار چینج ہے، ان کا تیرا طریقہ کار چینج ہے؟ دیکھیں اول تو ایکوپنکچر ہو یا فزیو تھراپی ہو، اس کی کوئی کونسل ہی نہیں ہے. کونسل صرف جو ہے طب کونسل اور ہومیوپیتھک کونسل ہے اور پی ایم ڈی سی کونسل ہے. پاکستان میں 5 کونسل ہے: پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل، نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھی، طب کونسل، نرسنگ کونسل اور فارمیسی کونسل. فارمیسی کونسل کو بھی دیکھیں کہ فارمیسی میں بھی پڑھائی پہلے 3 سال کا تھا، اب 5 سال کا ہو رہا ہے، اس میں ایم فل پی ایچ ڈی ہو رہا ہے. اسی طرح حکومت ہمارے جو ہے نا بجائے مرج کرنے کے، اگر حکومت سنسیئر ہے اور عوام الناس سے سنسیئر ہے تو یقین کریں کہ یہ بہترین طریقہ علاج ہے. اس کے تحت گورنمنٹ کو چاہیے کہ باقاعدہ جو ہے اس کو جس طرح چل رہا ہے اس کے اندر فنڈنگ کرے اور ہمیں بھی رقم دے، کیونکہ گورنمنٹ ہم سے تو رقم لے رہی ہے. آپ سن کے حیران ہوں گے کہ دوائیوں پہ دوسرے طریقہ علاج پہ 2% ٹیکس لیا جا رہا ہے، ہم سے 18% لیا جا رہا ہے. تو یہ کون سا انصاف ہے؟ تو حکومت کو چاہیے کہ غلط لوگوں کے باتوں پہ نہ آئیں. ہومیوپیتھک جو ہے، جو کونسل کے ممبران رہے ہیں پہلے یا صدر رہے ہیں جو ذمہ دار ہیں، اور تنظیمیں ہماری بہت ساری ہیں جو اس پہ کام کر رہی ہیں اپنی مدد آپ کے تحت، حکومت ان سے مشورہ لے، ان کی ریکمنڈیشن لگے اور یہ کونسل کو چلنے دیں اور اس کو ترقی دے، جس میں ایم بی بی ایس کی طرح یہ 5 سالہ کورس جب کرائیں گے تو آٹومیٹکلی جو ڈی ایچ ایم ایس پڑھا ہوا ہے وہ اپنا چاہتا ہے اپ گریڈ ہونا، جیسے ایم بی بی ایس میں ایل ایم ایف سے لوگ ایم بی بی ایس سے، اسی طرح انشاءاللہ ہمارے بی ایچ ایم ایس سے لوگ جو نا ڈی ایچ ایم ایس جو کر چکے وہ بی ایچ ایم ایس بھی ہو جائیں گے. تو اپ گریڈیشن ہوگا اور اس کے لیے سنسیئر ہونا پڑے گا. گورنمنٹ آف پاکستان کو ایجوکیشن اینڈ ہیلتھ، جب میں آیا تھا اسکیم آف اسٹڈی کے تحت یہ معاملے کو آگے بڑھایا تھا، لیکن یہ سازش کے تحت روکا گیا اور یہ بار بار ہر 3 مہینے کے بعد جو ہے نا وہ پیٹ میں درد ہوتا ہے اور جو ہے نا کونسل کو جو ہے نا وہ ضم کرنے کی بات ہوتی ہے. جو کہنا چاہیے ہیرا دے گا سونا دے گا، اس کو جو ہے نا کچڑے میں لے جانا چاہ رہے. بہترین ڈاکٹر صاحب، بہت بہت شکریہ. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے میں یہ چاہوں گا کہ ماشاءاللہ اتنی محنت آپ کر رہے ہیں اور اللہ کرے یہ جو ہے میسج اقوام بالا تک جائے. آپ وائس آف ہیلتھ کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ وائس آف ہیلتھ کا میں یہی کہوں گا کہ الحمدللہ یہ ہماری جو ٹیم ہے، شفیق چشتی بھائی ہیں، خالد بھائی ہیں، باقی اور بھی دوست ہیں، یہ سب ہمارے بھائی ہیں اور یہ ہومیوپیتھک ہی کے لیے کر رہے ہیں. آج یہ اتنا بڑا ہاٹ ایشو ہے، ویسے تو بہت سارے لوگ، بہت ساری تنظیمیں کام کر رہی ہے. اب کچھ لوگوں کو تو یہی تو بات ہے کہ میں سچ بات کہتا ہوں تو لوگوں کو تھوڑا وہ آتا ہے، جذبات میں آتے ہیں. یہ جذبات کا موقع نہیں ہے. میں وائس آف احمد کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے اتنا، یہ نہیں کہ آپ نے میرا انٹرویو نشر کیا، بلکہ آپ جو کام کرنے جا رہے ہیں وہ آپ یہ سمجھے آنے والے نوجوان کے لیے اور پاکستان کے لیے یقیناً اچھا ڈاکٹر بنے گا، اچھا معالج بنے گا تو پاکستان کی ترقی ہوگی. جب پاکستان صحت مند ہوگا تو پاکستان یقیناً ترقی بھی کرے گا. پاکستان زندہ باد اور وائس آف ہومیوپیتھی زندہ باد، ہومیوپیتھک زندہ باد. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا اتنا ٹائم دینے کا، بہت اچھی باتیں کرنے کا. میں یہ امید کرتا ہوں کہ یہ اتنی باتیں جو ہوئی ہیں اور جو اس کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے وائس آف ہیلتھ کا جو اپنا کردار ہے، جو برج کا کام کر رہی ہے وائس آف ہیلتھ، یہ اقوام بالا تک کے میسج پہنچے. وائس آف ہیلتھ کا پیغام ہیلدی اور صحت مند ہے سارا جہاں، سارا پاکستان زندہ باد، وائس آف ہیلتھ زندہ باد. پائیں